जो बेटियां इस तरीके से भाग जाती है, शरीयत का मजाक बनाती है, मरने के बाद तेरे कब्र में तेरी कुटाई होने वाली है। 10-20 हजार रुपए खाकर उस केस को दबाने वालों, शरीयत के मुताहरा का मजाक बनाने वालों, अभी निकाह से वो निकली नहीं है। तुमने दुनियावी एतबार से, अपनी दुनियावी ताकत के एतबार से तुम उसकी बेटी को दूसरे के साथ रहने दिया देते हो, फिर उलमा की बात को तुम नहीं मानते हो। सुनो, जब तुम कलमा चाहोगे तुम्हें कोई बचाने वाला नजर नहीं आएगा। इसलिए मैं इस महफिल से कहना चाहता हूँ, अगर ऐसे मसले आए हमारे दुनियावी एतबार के रहनुमा, अगर आपके आकर के कोई कह दे कि हजरत मेरी बेटी भाग गई है, तो तुम वहां कह देना इस मसले पे नहीं मैं पढ़ूंगा। जाओ मस्जिद के इमाम के पास, जाओ गांव के उलमा के पास, ये शरीयत की बात है। जब हमारे कौम के नेता इस तरह की बातों पे अमल कर लेगा, कसम खुदा की हमारे समाज में बुराइयां नहीं रहेगी। जब उलमा इस चीज पे पहल करेंगे, शरीयत पे लोग अमल करते जाएंगे, फिर कोई बेटा बना तो सेना नहीं होगा, कोई बेटा तेरा नाफरमान नहीं बनेगा। महरूम नहीं मांगने वाला तेरा, और सुनाने अपनी बर्बादी के अफसाने कहा जाते, तेरा दर छोड़कर ख्वाजा ये दीवाने कहा जाते। मैं अपनी माँ बहनों से कहना चाहता हूँ कि इस जलसे में आकर जो आप शोर गुल कर रही हैं, ऐसी इस तरीके से ये आकर के बैठती है ना मेरी बहनें, तुम्हारा दीन तो गुनाहों में गुजरता है, राहत तो गलखोरी में गुजरती है। कम से कम ऐसी महफिलों में जब आकर के बैठते हो तो कम से कम गुनाहों से पाक होने का ख्याल रखो, इत्मीनान के साथ बैठो। अगर तुमको मज़हब इस्लाम से मोहब्बत है ना तो तुम शोर गुल नहीं करोगी, बल्कि हज़रत फातिमा ज़हरा का कनीज़ा बन करके बैठोगे। मेरी बहनें, आप शोर गुल ना करें, जो जहाँ है इत्मीनान के साथ बैठे। नौजवान रोडों पे घूमते रहते हैं, बस मैं थोड़ी देर के लिए हाजिर आया हूँ, मैं कल कहीं और था, वहां से यहाँ पहुंचा। मैं आज बस थोड़ी देर आपके सामने तकरीर करूंगा, फिर मेरे बाद हिंदुस्तान के बहुत बड़े शायर जो आज पूरे हिंदुस्तान में तहलका मचाए हुए हैं, जनाब अजमत रजा भागलपुरी साहब की नामें आपको समाप्त करनी है। बस थोड़ी देर कुछ मैं पैगाम दे दूं। लोगों, हम आते हैं ऐसी महफिलों में, बैठते हैं बेतरतीबी के साथ, कोई रोड पे खड़ा रहता है, हमारी बहनें आती हैं शोर गुल किया करती है। अल्लामा इकबाल ने तुमसे कहा था कि ना समझोगे तुम मिट जाओगे, ऐ हिंद के मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां तक ना होगी दास्तानों में। गरीब नवाज के नाम पे ये महफिल सजी है। आप अजमेर नहीं जा पाए क्योंकि टोला पुटर जमीन पे हाजिरी हुई है, तो कम से कम सारे लोग गरीब नवाज की गुलामी का आप सबूत दे दें। सारे लोग अपने हाथों को उठाएं, कह दो या रसूल अल्लाह। सारे लोग तरफ के कह दो या सरकार गरीब नवाज। लोगों, ये गरीब नवाज की महफिल है, अदब के साथ बैठे। गरीब नवाज उस शख्सियत का नाम है। अगर लोग अपने घर से इस इरादे से चले हैं कि मुझको बेटा नहीं है, गरीब नवाज की बारगाह में जाऊंगा तो अल्लाह गरीब नवाज के सदक़े मुझे बेटा अता कर देगा। लोगों के सरों पे अगर आकर परेशानियां मंडराती है ना, लोग इस इरादे से यहाँ से पैदल निकलते हैं कि गरीब नवाज की चौखट पे जाएंगे तो अल्लाह गरीब नवाज के सदक़े हमारी परेशानियों को दूर फरमा देगा। लोगों के अगर कुछ बीमार होते हैं, अगर लोग बीमार में मुलव्विस होते हैं, दुनिया की दवाइयां तो देता है लेकिन बीमारियों से शिफा नहीं मिलती है, वो शख्स इस इरादे से अपने घर से निकलता है कि हम गरीब नवाज की चौखट पे जाएंगे तो अल्लाह गरीब नवाज के सबसे हमको बीमारी से सेहतियाब अता कर देगा। लोगों, हाँ, हमने देखा भी है, हमने किताबों में पढ़ा भी है। वह ऐसा है कि बहुत सारे गरीब नवाज के आशिकान अपने घर से इस इरादे से निकले हैं कि गरीब नवाज की चौखट पे जाएंगे, अल्लाह गरीब नवाज के सदक़े मुझे सेहतियाबी कर देगा, अल्लाह ताला गरीब नवाज के सदक़े हमारी परेशानियों को दूर फरमा देगा। कोई मिन्नतें लेके गरीब नवाज की बारगाह में निकला है, अभी गरीब नवाज की चौखट पे नहीं पहुंचा है, अल्लाह ताला गरीब नवाज की चौखट में पहुंचने से पहले अल्लाह गरीब नवाज के सबसे अपने बंदे की मिन्नतों को पूरी फरमा देता है। अभी गरीब नवाज की चौखट पे इंसान पहुंचा नहीं है, अल्लाह गरीब नवाज के सबसे अपने बंदों को सेहतियाबी अता कर देता है। अभी इंसान गरीब नवाज की चौखट पे पहुंचा नहीं है, इरादा है कि गरीब नवाज की चौखट पे जाएंगे, पहुंचा नहीं है,
لیکن اللہ نے غریب نواز کے صدقے اپنے بندے کے تمام پریشانیوں کو دور فرما دیا ہے۔ اس لیے ایک غریب نواز کے چہنے والوں، غریب نواز کی محفل میں بیٹھنے والوں، ذرا آپ اپنے خیرت کو زندہ کریں۔ اگر ضمیر زندہ ہے گا تو کوئی ادھر ادھر کی باتیں نہیں کرے گا، میری بہنیں آپس میں شور و گل نہ کرے گی۔ میری بہنوں کا حال تو آج یہ ہے صاحب، دیکھو روڈوں پہ آج جو گھوم رہی ہے وہ کپڑا پہننا صحیح ہے یا نہیں ہے؟ اللہ پر وہاں بھی عریانیت کو عام کرتی نظر آتی ہے۔ ایک پیر صاحب راستے سے گزرتا ہے، میری بہنیں روڈوں پہ کھڑی رہتی ہے تو دیکھنا شرم آتی ہے ہمارے قوم کی بیٹیوں پہ۔ آج ہماری بہنوں کو آپ لے لیں، جب ایک دکاندار آتا ہے آپ کے گھریار میں کوئی سامان بیچنے کے لیے، میری بہنیں اس دکاندار کے سامنے جا کر اس طریقے سے خریداری کرتی ہے جس کے سامنے پردے کا کوئی خیال تک نہیں ہوتا ہے۔ کیوں آج ایسا ہو رہا ہے؟ لوگ کہتے ہیں میرا بیٹا آج شرابی بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، میرا بیٹا آج مجھ کو گالی دیتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لوگ کہتے ہیں حضرت حافظ ہمایوں صاحب قبلہ، لوگ دوڑے دوڑے جاتے ہیں امام صاحب کے پاس، حضرت علامہ محبوب صاحب قبلہ، میرے بیٹے اس طریقے سے آج برباد ہوتے جا رہے ہیں۔ آخر وجہ کیا ہے کہ تیری اولاد آج تیرا فرما بردار نہیں بن رہی ہے، تیری بیٹیاں تیرے چہرے کو کالا کر کے بھاگ جایا کرتی ہے۔ میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں میرے قوم کے لوگوں، خاص کر ہماری برادری سے بلونگ کرنے والے، دل پہ ہاتھ رکھ کر کے سوچ کہ ہمارے اس علاقے کو آگ کس نے لگا دیا ہے۔ بڑی تکلیف ہوتی ہے، بڑا دکھ ہوتا ہے۔ ایک بہن کا نکاح ہو جاتا ہے، پھر وہ آپ کی بیٹی دوسروں کے ساتھ بھاگ جایا کرتی ہے، پھر وہ بیٹی نکاح کیا وہ آپ کی بیٹی ہے، دوسرے مرد کے ساتھ زندگی گزارا کرتی ہے۔ جب ایک بار نکاح ہو جاتا ہے، جب تک اس کا شوہر اس کو طلاق نہ دے دے، جب تک وہ عدت نہ گزار لے، وہ دوسرے سے نکاح نہیں کر سکتی ہے۔ جب تیری بیٹی نکاح کر کے دوسرے لڑکے کے ساتھ بھاگتی ہے، بتا تیری بیٹی کے کوکھ سے جو بیٹا پیدا ہوگا وہ جائز ہوگا کہ ناجائز ہوگا؟ جو بیٹی پیدا ہوگی وہ جائز ہوگی کہ ناجائز ہوگی؟ اس لیے شریعت کا حکم ہے جو بغیر نکاح کیا ہوا عورت کسی بچے کو جنتی ہے، اگر بغیر نکاح کیا ہوا کوئی لڑکا باپ بنتا ہے تو اس کا بیٹا ولد الزنا ہوا کرتا ہے۔ علماء تشریف فرما ہے، ہمارے علاقے کو لوگوں نے آگ لگا کے رکھ دیا۔ جب ایسی باتوں سے شریعت کی بات آتی ہے، کوئی اپنے مسجد کے امام سے جا کے نہیں پوچھتا ہے بھائی میری بیٹی آج بھاگ گئی ہے، میں نے اپنی بیٹی کا نکاح کسی سے کروا دیا تھا، میری بیٹی دوسرے لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی۔ تم کو امام صاحب سے جا کے پوچھنا چاہیے کہ شریعت کا مسئلہ کیا ہے، اپنے گاؤں کے علماء سے جا کے پوچھنا چاہیے شریعت کا مسئلہ کیا ہے، علاقے کے علماء سے پوچھنا چاہیے شریعت کا مسئلہ کیا ہے۔ لیکن آپ کسی عالم دین کے پاس نہیں جاتے ہیں، اپنے گاؤں کے امام کے پاس نہیں جاتے ہیں، جاتے ہو ان دلال خوروں کے پاس جو 10,000 روپیہ لے کر آپ کے کیس کو دبا دیا کرتا ہے۔ سن جو ماں باپ ایسا کرتا ہے، مرنے کے بعد تم کو بھی قبر میں اللہ عذاب نازل کرے گا۔ جو بیٹیاں اس طریقے سے بھاگ جاتی ہے، شریعت کا مذاق بناتی ہے، مرنے کے بعد تیرے قبر میں تیری کٹائی ہونے والی ہے۔ 10-20,000 روپے کھا کر اس کیس کو دبانے والوں، شریعت مطالعہ کا مذاق بنانے والوں، ابھی نکاح سے وہ نکلی نہیں ہے۔ تم نے دنیاوی اعتبار سے، اپنے دنیاوی طاقت کے اعتبار سے تم اس کی بیٹی کو دوسرے کے ساتھ رہنے دیا دیتے ہو، پھر علماء کی بات کو تم نہیں مانتے ہو۔ سنو جب تم کلمہ چاہو گے تمہیں کوئی بچانے والا نظر نہیں آئے گا۔ اس لیے میں اس محفل سے کہنا چاہتا ہوں اگر ایسے مسئلے آئے ہمارے دنیاوی اعتبار کے رہنما، اگر آپ کے آ کر کے کوئی کہتے کہ حضرت میری بیٹی بھاگ گئی ہے تو تم وہاں کہہ دے گا اس مسئلے پہ نہیں میں پڑھوں گا، جاؤ مسجد کے امام کے پاس، جاؤ گاؤں کے علماء کے پاس، یہ شریعت کی بات ہے۔ جب ہمارے قوم کے نیتا اس طرح کی باتوں پہ عمل کر لے گا، قسم خدا کی ہمارے سماج میں برائیاں نہیں رہے گی۔ جب علماء اس چیز پہ پہل کریں گے، شریعت پہ لوگ عمل کرتے جائیں گے، پھر کوئی بیٹا ولد الزنا نہیں ہوگا، کوئی بیٹا تیرا نافرمان نہیں بنے گا۔ میرے مصطفیٰ قوم کے دیوانوں، شہنواز قادری اس بات کی کبھی پرواہ نہیں کرتا۔ میں ہر جگہ کہتا ہوں اسلامیات کو اگر سب سے زیادہ اس علاقے میں نقصان ہوا ہے تو یہ ہمارے چلو پلو یا بکلول لوگوں کے وجہ سے ہوا ہے۔ ہر چیز پہ یہ پیر ڈالتا ہے۔
मस्जिद की बात आई या बकलोल जाकर के गए, मस्जिद का इमाम हम रखेंगे। मैं दावे के साथ कहता हूँ शहनवाज कादरी की बात को रिकॉर्ड करना। आज से कुछ दिन एक साल पहले की बात है, मेरे गांव से उत्तर जानिब एक गांव है, बेचारे इमाम को निकाल दिया गया ना, तो कोई जाकर के बस्ती के मौलाना से नहीं पूछा कि हजरत हम जो इस इमाम को रख रहे हैं तो इसकी क़ीरत दुरुस्त है कि नहीं है, ये कुरान सही पढ़ता है कि नहीं पढ़ता है, ये कयामत की निशानी नहीं है तो क्या है। तुम जब इमाम की तकर्रुरी करवाते हो तो अपने गांव के अपने इलाके के उलमा को सामने रख करके तकर्रुरी नहीं करवाते हो। आज इमाम की तकर्रुरी कौन करवाता है? गांव का मेंबर करवाता है, गांव का पंचायत समिति करवाता है, अंचल का प्रधान कराता है, हमारे इलाके के बुधवा जिला परिषद आके कराता है, नाम निहात नेता लोग आके कराते हैं। अबे तुमको तो पेशाब करने का ढंग नहीं मालूम, तुम अपने मस्जिद के इमाम की तकर्रुरी करवाता है। जब भी मस्जिद की बात आए तुम अपने हाथ को वहां उठा लो, ये कहो कि मस्जिद के इमाम की तकर्रुरी कोई एमएलए नहीं कराएगा, कोई जिला पार्षद नहीं कराएगा, कोई प्रधान नहीं कराएगा, कोई मुंशी नहीं कराएगा, कोई मास्टर नहीं कराएगा। अगर इमाम की तकर्रुरी कराएगा तो हमारे गांव के उलमा कराएंगे। जब गांव के उलमा इमाम की तकर्रुरी करवाएंगे, जब उसकी क़ीरत दुरुस्त होगी, तुम्हारी नमाज रब की बारगाह में कबूल हो जाएगी। इसलिए तो अल्लामा इकबाल कहते हैं कि तूफान नूह लाने से क्या फायदा, एक अश्क ही काफी है अगर असर कर जाए। न कहना साहेब कि शहनवाज कादरी आया कुछ बोल कर चले गए, नहीं बड़ी तकलीफ होती है साहेब। मैं ये नहीं कहता कि आप बड़े बड़े जलसे ना करो, 3 शब्द की जगह आप 1 शब्द का जलसा करें। मैं दिल की तकलीफ बयान कर रहा हूँ, इलाके में रहता हूँ, हमारे नौजवान बच्चों को देखते हैं। आप दिल पे हाथ रख करके सोचे, आज तो आप कहते हैं हम रबीउल अव्वल शरीफ का जुलूस में जाते हैं, झंडा लेकर आप आगे आगे दौड़ते हैं, मुबारकबादी हम आपको देते हैं। आप जब भी गौसे पाक की महीने की तारीख आती है, गौसे पाक की याद आप मनाते हैं। आज आपने ये साबित कर दिया कि हम गरीब नवाज के आशिक हैं। हजरत थोड़ी देर सुने, बस थोड़ी देर में तकरीर करना चाहता हूँ, जरा दिल पे हाथ रख करके सोचे। साहिब आज आप आगे बढ़ते नजर आते हैं, मैंने देखा ईशा की नमाज हो गई, आप सलातो सलाम पढ़ते हैं, बड़ी अच्छी बात है। फजर की नमाज हो गई, आप सलातो सलाम पढ़ते हैं, बड़ी अच्छी बात है। कब्रिस्तान जाते हैं, मुर्दे को दफन करने के बाद आप वहाँ पर आदान देते हैं, ये अहले सुन्नत व जमात का अकीदा है, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन साहिब तुमने तो अपने बारे में सोचा, लेकिन तुमने अपनी औलादों के बारे में सोचा। आज अगर हम महीने का 25,000 कमाते हैं तो हम अपने बेटे को कहाँ पढ़ाते हैं? अल फैसल में पढ़ाते हैं, जहाँ जमात इस्लामी का गलबा है, हम अपने बेटे को वहाँ पढ़ाते हैं। जहाँ जमात इस्लामी अल हदीस के लोग स्कूल सीबीएसई बोर्ड का खोले हुए हैं, जब तेरा बेटा अल फैसल में पढ़ेगा, जब तेरा बेटा किसी अल हदीस के स्कूल में पढ़ेगा, तो आप बताओ आज उसका बाप रबीउल अव्वल शरीफ के मौके पे यही कहता है, सुना है या रसूल अल्लाह, आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे भी घर में हो जाए चिरागा या रसूल अल्लाह। आज आप ये कह रहे हैं, लेकिन जब तेरा बेटा अल फैसल से पढ़ के आएगा, अहले हदीस के स्कूल से पढ़ के आएगा, अब वही तेरा बेटा कहेगा सलाम नहीं पढ़ना चाहिए, कब्र पे जाके आदान नहीं देनी चाहिए, मज़ार पे जाकर के फातिहा नहीं पढ़नी चाहिए, वही तेरा बेटा कहेगा रबीउल अव्वल शरीफ का जुलूस नहीं निकालना चाहिए। इसलिए ऐसे जो आपके पास किसी चीज की कमी नहीं है, हम क्यों अपने बेटे को अल फैसल में पढ़ाए, हम अपने बेटे को क्यों अहले हदीस के स्कूल में पढ़ाए, हम अपने बेटे को क्यों किसी देवबंदी के स्कूल में पढ़ाए। मदरसों की कमी नहीं इलाके में, मदरसे बहुत हो गए हैं। आप जरूरत है कि 3 शब का जलसा ना करें, 3 रात का जलसा ना करें, 1 रात का जलसा करें, पूरे चकलिया ब्लॉक के लोग पैसा जमा करें और एक स्कूल बनाए, इस इरादे से कि जिस तरीके से आज हम अहले सुन्नत पे डटे हुए हैं, कल मेरा बेटा इस स्कूल से पढ़ के किसी देवबंदी किसी अहले हदीस के पीछे नहीं जाएगा। अगर जाएगा तो हमारे मस्जिद के इमाम के पीछे जाएगा तो आला हजरत के गुलामों के पीछे जाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत।
फैजान गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस। बड़ा दुख होता है दोस्त, इसलिए आज चाहिए कि हम मुत्तहिद हो जाए, इत्तिहाद कायम करें, हम उठें। मेरे कौम के लोगों, हम अपने लिए एक स्कूल बनाए, मदरसे में अपने बच्चों को भेजें। आज जो हमारी बेटियां गैर मुस्लिम लड़कों के साथ भाग जाया करती है, निकाह हो जाता है फिर भी ये बेशरम लड़कियां गैर मुस्लिमों के साथ भाग जाया करती है, आखिर वजह क्या है? तुमने अपनी बेटियों को बचपन में दीन की तालीम नहीं दिलाया। क्यों नहीं दिलाया? इसलिए नहीं दिलाया क्योंकि आपको अपने गांव के इमाम से बुग़्ज़ है, अपने गांव के उलमा के चेहरे को हम देखना पसंद नहीं करते हैं। हमने ऐसा किया तो हमारी बेटी की जवानी में हमें क्या मिलता है? वही बेटी बड़ी होकर हमारे चेहरे को काट करके भाग जाया करती है। इसलिए अपनी बेटियों को मदरसे में पढ़ाए, अपने बेटों को पहले मदरसे की तालीम दिलाए। जब आपके बेटे मदरसे की तालीम हासिल कर लेंगे, मैं अर्थ ये कर रहा था, आज हम बेटों से उम्मीद नहीं करते हैं, दौड़े दौड़े जाते हैं, कहते हैं पीर साहब मेरा बेटा बिगड़ गया है, मुझे कोई तावीज़ दे दीजिए। तुमने अपने इब्तिदा दौर को देखा कि मैंने क्या किया था जिसकी वजह से मेरा बेटा आज नाफरमान बन जाता है। तुमने तो शरीयत का ऐसा मजाक बना दिया है। जब एक इंसान आज बेटा पिलाने के लिए, बेटी की शादी कराने के लिए तैयार होता है, लोगों जैसे ही उसका बेटा कहीं जाता है, लड़की देख के आता है, लड़की पसंद आ जाती है, शरीयत का हुक्म आपको मालूम है, शरीयत इतनी इजाजत देती है कि जो लड़का शादी करना चाहता है, जिस लड़की की शादी उससे होने वाली होती है, शरीयत का हुक्म है कि थोड़ी देर वो लड़का उस लड़की को जाकर के देख ले। लेकिन जब लड़के को लड़की पसंद आ जाती है, वो लड़का जब घर को आता है, अब वो लड़का अपने बाप से आकर के बोलता है, अब्बा मुझे लड़की पसंद आ गई है, अम्मी मुझे लड़की पसंद आ गई है। अब उसका बाप कहता है बेटा तुझको लड़की पसंद तो आ गई है, लेकिन अब उस लड़की को देखने के लिए तेरा बहन भी जाएगा, उस लड़की को देखने के लिए तेरा चाचा जाएगा, उस लड़की को देखने के लिए तेरा भाई चाहेगा। शरीयत का हुक्म है कि सिर्फ वो लड़का थोड़ी देर देख सकता है, बाकी कोई देख नहीं सकता है। फिर तू बहनबी को भेजता है, तो तूने शरीयत का मजाक बनाया कि नहीं बनाया? तुम अपने भाई को उस लड़की को देखने के लिए भेजते हो, तुमने शरीयत का मजाक बनाया कि नहीं बनाया? इसलिए ऐ लोगों, तुम्हारे लड़के देखने में, लड़कियों को दिखाने में जितना खर्च होता है और लोगों की उतने में शादियां हो जाती है। इसलिए आज हमारे इलाके के लोगों के हाथ से जमीनें चलते, जमीन निकलती हुई नजर आती है। इसलिए तुम साथ की इख्तियार करो, शरीयत ने जो हुक्म दिया है उस पे अमल कर लो। जब तेरी इब्तिदा अच्छी होगी तो इंशाअल्लाह इंतहा भी अच्छी होगी। मेरे कौम के दियाले मुसलमानों, आज जरूरत है कि हम शरीयत मुस्तफा पे अमल करें। ये सरकार गरीब नवाज की महफिल है, चलते चलते एक पैगाम आपको दे दूं। लोगों आज हम जाते हैं नहाने के लिए, कम से कम ऐसी महफिलों से कुछ पैगाम लेके जाए। अगर आपके गांव के इमाम गलियों में जाकर के तबलीग करे तो फिर लोग कहते हैं कि इमाम साहब ने तो मजाक बना लिया है। जरूरत है कि हम सारे लोग आज गलियों में जाके दीन की तबलीग करें, आज हम गांव में जाके दीन की तबलीग करें, इलाके में जाकर के दीन की तबलीग करें। सौ सुनेगा तो एक अमल जरूर करेगा। इसलिए मैं अपने उलमा से कहना चाहता हूँ, मैं तो उलमा का खादिम हूँ, मैं उलमा का गुलाम हूँ, किसी को हिम्मत हारने की जरूरत नहीं है। अल्लामा इकबाल ने कहा था, अकेला भी चला था जानिबे मंजिल मगर लोग आते गए, कारवां बनता गया। अगर 100 सुनता है तो एक अमल करता है, आज एक अमल करता है तो 2 दिन के बाद 10 अमल करने वाला बनेगा। इसलिए एक कौम के दयालु मुसलमानों, हमें चाहिए कि मुस्तफा की शरीयत पे अमल करें। अगर आपसे कोई पूछ ले, गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस में तू आया था, यहाँ के नौजवानों ने एक महफिल रखी थी गरीब नवाज के नाम पे, तू आया था क्या सीख के गया था? तू कल कुछ बोल नहीं पाएगा। अगर आपसे आपके गांव के उलमा हज़रत कारी हुमायूं पूछ ले भाई वज़ू में कितने फराइज है, तो 10 में से 4-5 होंगे जो वज़ू के फराइज बताते पाएंगे। हज़रत मौलाना रूहुल अमीन पूछ ले, 2-4 लोग होंगे जो वज़ू के फराइज बताएंगे। अगर आपसे कोई ये पूछ ले भाई नहाने में कितने फराइज है, आपकी ज़बान खामोश हो जाती है। फिर तू कहता है कि हम नबी का आशिक है। कैसा तू नबी का आशिक है, कैसा तू नबी का
दीवाना है। सुन ले मेरे मुस्तफा करीम फरमाते हैं नहाने का तरीका नबी ने क्या बताया है। आज तो हम है टीबल के पास गए, बाल्टी में पानी लीजा, सर पे डाल दिए, हम टीबल के पास गए, हमने कुछ नहीं देखा, बस टीबल के नीचे बैठे, हम टीबल चलाते हुए नहाने लगे। लोगों सुनो तो सही, आज से कुछ दिन पहले की बात है, 2018 का सर्वे है, मेडिकल कॉलेज का सर्वे क्या है। जब पटना मेडिकल कॉलेज में 10-15 लोग एक दिन में इंतकाल कर गया, 10-15 लोग एक दिन में डेथ कर गया, कोई ब्रेन हेमरेज में शिकार होकर मर गया, कोई हार्ट अटैक से मर गया। जब एक दिन में 15-20 लोग मर गया तो फिर पटना मेडिकल कॉलेज के सबसे बड़े डॉक्टर को मीडिया के सामने आना पड़ा। पटना मेडिकल कॉलेज का बड़ा डॉक्टर सामने में आता है, आकर के कहता है कि ब्रेन हेमरेज जो आज ज्यादा हो रहा है, हार्ट अटैक तो आज ज्यादा हो रहा है, तो लोग गलत तरीके से नहा रहे हैं, लोग गलत तरीके से गुस्ल कर रहे हैं, इसलिए ज्यादातर लोग आज हार्ट अटैक का जो है बीमार हो रहा है, लोग ब्रेन हेमरेज का शिकार हो रहा है। मीडिया ने उससे पूछा था, ए डॉक्टर जरा ये तो बताइए कि हार्ट अटैक से कैसे बचा जाए, ब्रेन हेमरेज से कैसे बचा जाए। वो डॉक्टर कहता है अगर ब्रेन हेमरेज से बचना है, अगर हार्ट अटैक से बचना है तो तुमको मुसलमानों के मोहम्मद जनाबे रसूल कायनात के फार्मूले पे अमल करना पड़ेगा। अल्लाह अकबर। ऐ लोगों, वो डॉक्टर कहता है अगर लोग फौरन सर पे पानी डाल देता है, उसके वजह संडर की वजह से जो दिमाग में छोटी छोटी नसें रहती है वो फट जाती है, इसलिए उसको ब्रेन हेमरेज होता है। लोग फौरन नहाने के वक्त अगर अपने सर पे पानी डाल देता है तो उसके दिल का दौरा बंद हो जाता है, दिल के अंदर खून का वाइब्रेशन, खून का जो है खून का दौरा बंद हो जाता है, इसलिए वो हार्ट अटैक का शिकार होता है। अल्लाह पर वो डॉक्टर कहता है अगर इन तमाम चीजों से बचना है तो नबी के फार्मूले पे अमल करना पड़ेगा। आज से 1450 साल पहले मेरे मुस्तफा ने मदीने की बात की थी, अपनी उम्मत को पैगाम दिया था। एक गरीब नवाज की महफिल में आके वालों, इस पैगाम को आप याद रखें। कल से जब आप गुस्ल करने चाहे तो किसी दुनियादार के नाम पे अमल न करना, किसी दुनियादार के फार्मूले पे आप अमल न करना, बल्कि अपने नबी के फार्मूले पे अमल करना। इन बीमारियों से महफूज रहोगे। जब भी गुस्ल करने जाना तो पहले वुजू के 3 शराइत को अदा कर लेना। वो वुजू के 3 शराइत क्या है, जब उलमा से पूछोगे पता चलेगा। सबसे पहले कुल्ली कर लेना, फिर नाक में पानी डाल देना, पानी यानी नाक के नरम हड्डी तक पहुंच जाए, इस तरीके से डाल देना। ये 2 फर्ज अदा हो गए। तीसरी फर्ज क्या है वुजू के, तीसरी शराइत क्या है, अल्लाह पाक यानी अपने सर के ऊपर पानी डालना, पूरे बदन को भिगा देना। ये गुस्ल के 3 फराइज है, लेकिन नबी फरमाते हैं जब तीनों फराइज अदा हो जाए तो सबसे पहले अपने दाएं कांधे पे पानी डालना, इसलिए दाएं कांधे की तरफ दिल नहीं रहता है, यानी बाएं कांधे की तरफ दिल हुआ करता है। नबी कहते हैं जो नहाने के वक्त पहले दाएं कांधे पे पानी डालता है, फिर बाएं कांधे पे पानी डालता है, फिर तीसरी मर्तबा अपने सर पे पानी डालता है। नबी फरमाते हैं जो इस तरीके से नहाएगा उसको कभी हार्ट अटैक नहीं होगा, जो इस तरीके से नहाएगा उसको कभी ब्रेन हेमरेज नहीं होगा। मेडिकल घुटना टेक कर कहता है अगर तुमको इन बीमारियों से बचना है तो मुस्तफा के फार्मूले पे अमल कर लो। जब मुस्तफा के फार्मूले पे अमल कर लोगे कसम खुदा की तुम इन बीमारियों से महफूज रहोगे। जब तो बरेली के इमाम आला हज़रत पुकार उठते हैं, कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। बात समझ में आ रही है? अगर बात समझ में आ रही है हाथ उठाओ, कह दो या रसूल अल्लाह। चलते चलते एक बात कह दूं, आज हमारे हालात बड़े बिगड़ गए हैं। तूफान नू लाने से क्या फायदा, एक अश्क ही काफी है अगर असर कर जाए। आप तकलीफ न मानना कि मौलाना आए हमारे ऊपर न जाने कुछ बोल कर चले गए। नहीं साहेब, जो लश्कर मारता है ना वो दुश्मन नहीं हुआ करता। तुम अपने काम करो, बड़ी अच्छी बात है, हम तुम्हारा सपोर्ट करते हैं, लेकिन मस्जिद के इमाम हो, ईदगाह हो, मदारिस हो, जहां भी शरीयत की बात हो वहां आप पीछे हो जाएं। अपने गांव के उलमा को आगे बढ़ाएं, अपने इलाके के उलमा को आगे बढ़ाएं। सुनो, एक पैगाम ले लो, ये गरीब नवाज की महफिल से एक पैगाम ले लो। आज हमारे हालात क्या हैं? अगर मेरे पीर को कोई गाली देता है ना, मुझे फख्र है
کہ میں اپنے پیر، میں اس پیر کا مرید ہوں جس کا نام حضور علامہ اختر رضا خان تاج الشریعت، میں اس کا مرید ہوں۔ میرے پیر نے کہا ہے زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے، نہ سمجھ مر کے ہے زندگی کے لیے، جینا مرنا سب کچھ ہے نبی کے لیے۔ آج اگر ہمارے پیر کو کوئی گالی دینا تو ہم آستین اوپر کر لیتے ہیں، پھر دو چار تماچے اس کو رسید کر دیتے ہیں۔ پیر کے خلاف تو بولتا ہے۔ اللہ پر حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء کو دیکھ، حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء کا ایک مرید ہے، سنو ذرا غور سے سننا، محبوب الہی نظام الدین اولیاء کا ایک مرید ہے۔ آج اگر ہمارے پیر کی شان میں بولے تو ہمیں لڑنے کے لیے مزہ آتا ہے۔ ہمارے پیر بھی کہتے ہیں اس نے میری شان میں گستاخی کی، جاؤ اس کے ساتھ لڑائی کر۔ لیکن محبوب الہی نظام الدین اولیاء کو دیکھ، محبوب الہی کی شان میں ایک انسان گستاخی کرنے لگا، یہاں تک کہ گندی گندی گالیاں دینے لگا۔ اس کے مرید نے سنا نا تو بڑا غصہ آیا، دوڑا دوڑا اپنے پیر کے پاس آیا، آنے کے بعد کہتا ہے حضور فلانا شخص آپ کو گالی دے رہا ہے، فلانا شخص آپ کو گندی گندی گالیاں دے رہا ہے۔ محبوب الہی نظام الدین اولیاء کو تو فوراً غصہ آنا چاہیے تھا، لیکن محبوب الہی کو غصہ نہیں آیا، آپ مسکرانے لگے۔ مرید نے دیکھا نا تو تعجب سے دیکھنے لگے کہ میرا پیر کو غصہ نہیں آیا، مسکرا رہے ہیں۔ اللہ اکبر، محبوب الہی نے کہا میرا مرید کل صبح آنا، میری بارگاہ میں مجھ سے ملاقات کرنے کے، پھر میرے اس گستاخ کے پاس جانا، اس گالی دینے والے کے پاس جانا۔ جیسی رات گزری نا صبح ہوئی، وہ مرید آتا ہے محبوب الہی کی بارگاہ میں، محبوب الہی اپنے جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے، 2 روپیہ نکال کر اپنے مرید کو دیتا ہے، کہتا ہے میرا مرید جو مجھ کو گالیاں دے رہا ہے نا، میری طرف سے جا کر کے اس کو 2 روپیہ انعام دے دینا، 2 روپیہ وظیفہ دے دینا۔ مرید لیا، پیر کا حکم ہے، گیا، وہ شخص حضرت محبوب الہی کو گالیاں دے رہا ہے، محبوب الہی کی شان میں گستاخیاں کر رہا ہے۔ اللہ پر 2 روپیہ نکال کے دیا، کہا اے انسان میرے پیر کو تو گالی دے رہا ہے، میرا پیر تو تجھ کو 2 روپیہ انعام بھیجا ہے۔ یہ معاملہ 3-4 دن تک چلتا رہا، روزانہ صبح آتا، محبوب الہی 2 روپیہ انعام دیتے اور کہتے جا کر کے میری طرف سے انعام دے دے۔ 3-4 دن یہ سلسلہ چلتا رہا، 3-4 دن کے بعد اب وہ شخص محبوب الہی کی شان میں گالیاں دینا بند کر دیا، محبوب الہی کی تعریف کرنے لگا۔ جیسے ہی تعریف سنانا مرید بڑا دل گدگد ہو گیا، ہنسی ہنسی اپنے پیر کے پاس آتا ہے، آنے کے بعد کہتا ہے حضور وہ کل تک آپ کو گالیاں دے رہا تھا، آج سے اس نے آپ کی شان میں تعریف کرنا شروع کر دیا ہے۔ محبوب الہی کہتے ہیں انعام دینا بند کر دو۔ اللہ پاک پر مرید پریشان ہو گئے، گالیاں دے رہے تھے، میرا پیر اس کو انعام دے رہا تھا، جب گالیاں بند ہو گئی ہے، تعریف ہو رہی ہے، تو انعام میں تو اضافہ کر دینا چاہیے، زیادہ انعام و اکرام دینا چاہیے، لیکن جب تعریف ہونے لگی تو میرا پیر کہتا ہے انعام دینا بند کر دے۔ اللہ پاک پر مرید سے رہا نہیں گیا، لوگوں ذرا اس غریب نواز کانفرنس سے پیغام لے کے جاؤ، دل پہ اپنے ہاتھ کو رکھ کر کے سوچ۔ اللہ پاک پر محبوب الہی کا مرید کہتا ہے حضور کل تک آپ کو گالیاں دے رہا تھا، آپ اس کو روزانہ 2 روپیہ انعام دے رہے تھے، لیکن آج تعریف ہو رہی ہے آپ انعام دینا بند کر دیے ہیں، معاملہ کیا ہے؟ آخر معاملہ کیا ہے؟ تعجب کرنے والی بات ہے۔ محبوب الہی کہتا ہے میرا پیر مرید تو نہیں سمجھے گا، مرید وہ جب تک مجھ کو گالیاں دے رہا تھا میں صبر کر رہا تھا تو اللہ میرے نام اعمال میں نیکیاں لکھ رہا تھا، اس نے گالی بند کر دیا ہے تو مجھ کو نیکیاں ملنا بند ہو گئی ہے، اس لیے میں نے اس کو انعام دینا بند کر دیا ہے۔ اس لیے اے قریب نواز کانفرنس میں آنے والوں یہاں سے پیغام لے کے جا، چاہے تیرے باپ کو کوئی گالی دے پلٹ کر اس کو کچھ جواب نہ دینا، تیری ماں کو کوئی گالی دے اس کو پلٹ کر جواب نہ دینا، تیرے پیر کی شان میں گستاخی کرے اس کے پیچھے سیاست نہ کرنا، اس کے پیچھے اپنی آخرت کو خراب نہ کرنا۔ اگر تیرے ان لوگوں کی کوئی غیبت کرے صبر کر لینا، صبر کرنے کے بنیاد پہ اللہ تعالیٰ تیرے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھ دیتا ہے۔ حضرت شیخ سعدی کہتے ہیں جو انسان اپنے غصے کو پی لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے کو اپنا دوست بنا لیتا ہے۔ اس لیے اے میرے قوم کے دیگر مسلمانوں کسی عالم کی توہین کر کے اپنی آخرت کو خراب نہ کرنا، کسی عالم کی شان میں توہین کر کے غیبت کر کے یا اپنے سے بڑوں کی غیبت کر کے کسی کے پیر کی
شان میں گستاخی کر کے اپنی آخرت کو خراب نہ کرنا. ان تماموں سے بہتر تو یہ ہے کہ تم اپنے ماں باپ کو راضی کر لو. قسم خدا کی اگر تیری ماں تجھ سے راضی ہے, تیرا باپ تجھ سے راضی ہے, تو پھر تجھ سے مدینے والے مصطفیٰ راضی ہے. جب مدینے والے مصطفیٰ تجھ سے راضی ہو جائیں گے تو پھر اللہ تجھ سے راضی ہے. اس لیے ماں باپ کی شان میں گستاخی لگی. ماں باپ کی آپ جو ہے اہمیت کو سمجھے, ماں باپ سے بے پناہ محبت کرے. سرکار غریب نواز کی یہ محفل ہے, سنانے اپنی بربادی کے افسانے کہا جاتے. تیرا در چھوڑ کر خواجہ یہ دیوانے کہا جاتے. اس محفل میں 1000 آدمی ہوں گے, یا اس سے 90 لوگ ہوں گے, یا 900 لوگ ہوں گے جو بیمار میں ملوث ہوتے ہوں گے. امام صاحب کے پاس جاتے, حضرت پانی پہ دم کر دیجئے, بیماری میں مبتلا ہو گیا ہوں, مجھے دنیا کی دوائیاں کام نہیں کر رہی ہے, مجھے دنیا کا علاج کام نہیں آ رہا ہے. اے لوگوں سنو تو صحیح, لوگوں سنو. جس غریب نواز کی محفل میں تو بیٹھا ہے وہ غریب نواز ایک نسخہ دیتے ہیں. سرکار غریب نواز فرماتے ہیں کہ جس کو بیماری سے شفا نہیں ملتی ہے, جس کو بیماری سے صحت یابی نہیں ملتی ہے, اے لوگوں غریب نواز کہتے ہیں فجر کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھنا. ایک بار اپنے ہاتھ کو اٹھائیں, سارے لوگ کہہ دیں یا رسول اللہ, اگر تو بیماری سے شفا چاہتا ہے, اگر بیماری سے صحت یابی چاہتے ہیں تو غریب نواز کے اس نسخے کو اپنا لے گا. غریب نواز کہتے ہیں فجر کی نماز آپ پابندی سے پڑھنا. سرکار غریب نواز کہتے ہیں جب ہی فجر کی آزان ہو جائے مسجد میں, جب ہی آپ کا مؤذن کہتے ہیں الصلاۃ خیر من النوم, یعنی نیند سے بہتر نماز ہے, لیکن آج ہم مسجد کی آواز کو آزان کو سن کر کسی بستر سے نہیں اٹھتے ہیں, بستر پہ پڑے رہ جاتے ہیں. پھر تو بیماری سے شفا کیسے چاہتا ہے, پھر تو صحت یابی کیسے چاہتا ہے؟ جب اللہ کے گھر سے تجھے آواز آتی ہے آ کامیابی کی طرف, آ نماز کی طرف, تو تجھ کو رب کے بارگاہ میں جا کر سر سجود کرنا پڑے گا. حضرت خواجہ غریب نواز کہتے ہیں جیسے ہی فجر کی آزان ہو جائے تم جگ جاؤ. سرکار غریب نواز کہتے ہیں کہ وضو بناؤ, 2 رکعت سنت نماز پڑھ لو, یعنی 2 رکعت سنت نماز اور فرض نماز کے بیچ اتنا وقت ہونا, وقفہ ہونا چاہیے, اتنا ٹائم ہونا چاہیے کہ تم ماں بسم اللہ 40 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ سکو. سرکار غریب نواز کہتے ہیں کہ 40 دن تک سورہ فاتحہ ماں بسم اللہ 40 مرتبہ پڑھتے رہو. سرکار غریب نواز کہتے ہیں جو اللہ کا بندہ, جو نبی کا امتی, جو میرا چاہنے والا فجر کی نماز میں یعنی سنت اور فرض کے بیچ روزانہ ماں بسم اللہ 40 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھے گا. غریب نواز کہتے ہیں دنیا کی دوائی کام نہیں کر رہی تھی, دنیا کے حکیموں کی دوائی اس کو شفا نہیں دلا پا رہی تھی. غریب نواز کہتے ہیں کہ 40 دن کا عرصہ مکمل نہیں ہوگا, اللہ سورہ فاتحہ کے صدقے اللہ تجھ کو ہر بیماری سے شفا عطا کر دے گا. اللہ سورہ فاتحہ کے صدقے تم کو اللہ بیماریوں سے صحت یاب کر دے گا. انشاءاللہ غریب نواز پہ پوری تفصیلی گفتگو ہوگی, میری آج نہیں. اے لوگوں جس مدرسے میں آپ بیٹھے ہیں, آپ کے بچے اس مدرسے میں پڑھنے کے لیے آتے ہیں. میں نے یہاں کے نوجوانوں سے پوچھا بھائی آپ کے جلسے سے جو پیسے بچ جائیں گے اس پیسے کا آپ کیا کیجیے گا؟ ان بچوں کو مبارکبادی دینا چاہیے, علاقے کے لوگ ان بچوں کو مبارکبادی دیں, ور نہیں تو آج کل کے بچے کیا کرتے ہیں؟ اے لوگوں بہت سارے لوگوں کی نیت بگڑ گئی ہے, جلسے سے کر کے جو پیسہ بچے گا اس کو ہم بیعت پہ چلائیں گے, جلسہ کر کے جو پیسہ بچے گا اس کو ہم بینک پہ ڈال دیں گے, پھر 2 سال کے بعد جلسے میں خرچ کریں گے. لوگوں سنو, ان بچوں نے ہم کو کہا تھا چاہے جتنے بھی بچے ہیں نوجوان, میں صرف 2 بچے کا نام جانتا ہوں. میں نے مندر بھائی سے پوچھا جلسے میں جو پیسہ بچے گا اس پیسے کا آپ کیا استعمال کیجیے گا؟ میں نے آزاد سے پوچھا بتا تو صحیح جو پیسہ بچے گا اس پیسے کا آپ استعمال کس طریقے سے کیجیے گا؟ دیگر بچوں سے میں نے پوچھا, لیکن سارے بچوں کا نام نہیں ہے. اللہ نیتوں کو دیکھتا ہے. جتنے بچے اس جلسے میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیے ہوئے ہیں, بڑی محنتیں کی ہے, تمام بچوں نے یہی جواب دیے حضرت جلسہ کر کے جو پیسہ بچ جائے گا وہ ہم اپنے مدرسے کے چھت کی ڈھلائی میں لگا دیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ بچے مبارکبادی کے قابل ہے. اللہ غریب نواز کے صدقے ان تمام نوجوانوں کی کمائی میں اللہ بے پناہ برکتیں عطا فرمائے. آپ کے بچے آ کر یہاں قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے, آپ کے بچے یہاں آ کر کے یہ سند قرآن پڑھتا ہے, آپ کے بچے یہاں آ کر
کر نبی کی نعتیں سیکھتا ہے. آپ کے بچے یہاں آ کر یہاں کے اسٹافوں سے حضرت مولانا تنظیم ہو, حضرت قاری ہمایون ہو, حضرت مولانا روح الامین ہو, حضرت علامہ توحید صاحب ہو, حضرت مولانا مذاہب صاحب ہو, حضرت عبدالخالق صاحب ہو, جتنے آپ کے گاؤں کے علماء ہیں ان کے پاس جا کر کے پڑھا کرتے ہیں. پھر وہی بچہ جب قرآن پڑھ لیتا ہے, جب آپ کلمہ چاہیں گے تو کسی عالم سے کہنا نہیں پڑے گا کہ میرے باپ کے نام پہ ایک پارہ قرآن پڑھ دیجئے, نہیں کرے گا آپ کا بیٹا, کیونکہ آپ کا بیٹا اس مدرسے میں قرآن پڑھنا سیکھا ہے. باپ مر جائے گا, جب بھی دل میں خیال آئے گا فجر کی نماز پڑھ کے باپ کے نام پہ قرآن پڑھنا شروع کر دے گا, ظہر کی نماز پڑھ لے گا, جب بھی خیال آئے گا ماں کے نام پہ قرآن پڑھنا شروع کر دے گا. اس لیے ایسے مدرسوں سے آپ کے بچے قرآن پڑھنا سیکھتے ہیں. آج غریب نواز کی چھٹی تاریخ ہے, آج اجمیر کی سرزمین پہ بڑا دھوم ہے. میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ غریب نواز کا کون ایسا دیوانہ ہے. بس ایک دیوانے کی ضرورت ہے, پھر یہ رقم دوسرے سے نہیں مانگوں گا. کوئی ہے ایسا غریب نواز کا دیوانہ جو غریب نواز کے چھٹی کے نسبت سے 6,000 روپیہ دے دے. کوئی ہے اتر سے دکھن پورب سے پچھم جو غریب نواز کے چھٹی کی نسبت سے 6,000 روپیہ دے دے. قسم خدا کی اے لوگوں اس نیت سے دے دے کہ جو میں یہ پیسہ دے رکھا ہوں تو اس پیسے سے مدرسے کی چھت کی ڈھلائی ہوگی. اسی چھت کے نیچے بیٹھ کر بچے قرآن پڑھنا سیکھیں گے. اور آپ حضرت قاری ہمایون سے کہہ دیں حضرت میں جو یہ پیسے دے رہا ہوں, جو بچہ قرآن پڑھے گا تو اس کا ثواب اللہ میرے ماں باپ کے ارواح کو عطا کرے گا. کوئی ہے غریب نواز کا چاہنے والا جو 6,000 روپیہ دے دے, بس ایک دیوانہ آ جائے. غریب نواز کی روحانیت سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت فیضان حضور تاج الشریعہ.